अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जनाब। उम्मीद है कि सब खैरियत होगी, सब ठीक ठाक होगा इंशाल्लाह ताला। अच्छा भाई, आज की इफ्तारी में एक स्पेशल चीज़ मैंने कहा आप लोगों से शेयर करूं और उसका नाम है जनाब ब्रेड पकोड़ा। ठीक है, तो मतलब बहुत से लोगों ने इसको फर्स्ट टाइम सुना होगा, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि जनाब ये ब्रेड पकोड़ा है क्या। पकोड़े तो बहुत खाए होंगे आप लोगों ने, तो आज मैं इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ ब्रेड पकोड़ा। कोई नई चीज़ भी हो जाए ना, क्या हम जो है वो वही पुरानी चीज़ें खाते रहते हैं। तो ये ब्रेड पकोड़ा है क्या चीज़, अभी पता चल जाएगा। और इसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं जनाब। इसमें सबसे पहले तो ये ब्रेड, इसको इस तरह से कटिंग कर ली है, और जनाब इसमें शामिल है ये बेसन, बेकिंग पाउडर, ये कुछ घर का मसाला है, ये नमक हो गया। ठीक है, तो अभी जनाब ये मैं आपको बताता हूँ कि इसको किस तरह से बनाना है और इसको किस तरह से मिक्स करना है। ठीक है, चलिए जनाब नेक्स्ट स्टेज पे। ठीक है जी। अच्छा जी, अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, बेसन में पानी डालेंगे और इसको हम आहिस्ता आहिस्ता इसको शेक करते जाएंगे। और ये होगा जनाब आपकी जो आपकी क्वांटिटी आप ले रहे हैं, आपके हिसाब किताब से आप कितना इसको बनाना चाह रहे हैं उसके हिसाब से डाल दिएगा। ठीक है, ये हमने ये पानी डाल दिया। ज़्यादा मत, कोशिश करिए कि ज़्यादा मत डालें, अपना अंदाजे से जो आपका आपने एक क्वांटिटी बनाई हुई है कि भाई मुझे इतने बनाने हैं। ठीक है, और थोड़ा सा पानी और डाल लीजिए ताकि ये अच्छी तरह से जो है वो मिक्स हो जाए और बेसन का जो सॉल्यूशन है वो अच्छा बन जाए। ठीक है जनाब। अच्छा, इफ्तारी जो है ना, ये आप ज़रूर इसमें हिस्सा लिया करें, इसमें बड़ा अच्छा टाइम पास हो जाता है। और जो मर्द हजरात हैं घर के, वो अपने घर के ख़वातीन का हाथ बटाया करें। ये लीजिए जनाब। ठीक है, थोड़ा सा पानी हम इसमें और डाल देते हैं। ठीक है जी, ये हो गया हमारा, इसका पेस्ट बन गया। और हमने फिर चीज़ें इसमें मिक्स कर दी। ठीक है, और ये बेकिंग पाउडर, नमक, ये सारी चीज़ें हमने साथ साथ इसमें मिला दी। ठीक है ना। ये सारी चीज़ें मिलाने के बाद इनको हमने अच्छी तरह से फेंट लिया। जब तक जो है वो पेस्ट अच्छा नहीं बनेगा तो ये ब्रेड पकोड़ा भी सही तरह से फ्राई नहीं होगा। ठीक है। अच्छा जी, अब हम इसमें ये ब्रेड जो है इसमें डालेंगे। ठीक है, ये हमने ब्रेड इसमें अच्छी तरह से इसको डिप कर लिया। आप इसको थोड़ा सा डिप करके इसमें रहने भी दें, या फिर आप अच्छी तरह से इसकी कोटिंग कर लें। ठीक है जी, देख रहे हैं आप, इसके दोनों तरफ से आपने इसकी कोटिंग अच्छी तरह से कर दी। और जब ये आप समझते हैं कि अच्छी तरह से ये कोटिंग हो गई है, तो जो पीछे ऑयल जो है वो हमने रखा हुआ है, गरम हो रहा है, तो अब हम इसमें इसको डाल देंगे। तो आइए अब हम जो है वो नेक्स्ट स्टेज की तरफ चलते हैं। ये हमने ऑयल रखा हुआ था पहले से, गरम हो गया है।
اب ہم اس میں یہ بریڈ اس طرح سے ڈال دیں گے. بس سمجھے کہ جیسے آپ لوگ پکوڑا بناتے ہیں تو یہ ہم نے جو ہے وہ آج بریڈ کے ساتھ یہ پکوڑے بنا رہے, تو اس کا نام ہم نے رکھ دیا بھائی بریڈ پکوڑا. ٹھیک ہے, کیا بات ہے جناب, واہ. ٹھیک ہے, ابھی ہم نے یہ صرف 4 رکھے اور تھوڑا سا ہمیں انتظار کرنا ہوگا. اس میں نکالتے رہیں گے جناب. یہ اسپون بھی آ گیا اور آئل پہلے سے آپ رکھ لیجئے گرم کرنے کے لیے, تاکہ جب یہ سارے چیزیں بن جائیں تو آپ کو انتظار نہ کرنا پڑے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ, یہ فرائی ہونا شروع ہو گئی ہے. کیا بات ہے جناب. ٹھیک ہے جی, تھوڑا سا ہم اس کو ہلاتے بھی جائیں گے. اور یہ آہستہ آہستہ فرائی ہو رہی ہے. کیا بات ہے جناب. بھائی یہ جو ہے نا, آپ لوگ بھی کوشش کیا کریں کہ کوکنگ میں نئی نئی چیزیں جو ہے وہ لے کر آئیں اور نئے نئے ایکسپیریمنٹ کریں. اپنی ریسیپی لے کر آئیے. کیا ہوگا, خراب ہوگا زیادہ, کون سا ہم آ رہے ہیں آپ کے پاس کھانے کے لیے, آپ خود ہی کھا لیجئے. لیکن یہ کہ پتہ چل جائے گا کہ بھائی اس ایکسپیریمنٹ سے کیا ہوا ہے. تو کوشش کیا کریں کہ اپنی افطاری جو ہے وہ اس میں نئی نئی چیزیں جو ہے وہ انٹروڈیوس کریں. اچھا جناب, یہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ فرائی ہو چکا ہے. اب ہم اس کو آہستہ آہستہ نکالیں گے. اچھا ایک کام کیا کریں, جب بھی آپ کہیں نکالیں اس کو, ایسی فرائی چیز کو, تو ٹیشو میں کوشش کیا کریں کہ ٹیشو میں نکالا کریں, تاکہ کیونکہ بھائی صحیح نہیں ہے زیادہ آئل جو ہے وہ ہماری صحت کے لیے. ٹھیک ہے جی, تو یہ ہم نے بنا دیا ہے جناب بریڈ پکوڑا. ٹھیک ہے جناب, تو ضرور ٹرائی کیجیے گا. اچھا بریڈ پکوڑا جو ہے نا, آپ ایسے کھائیں گے تو مزہ بھی نہیں آئے گا. اس کے ساتھ جو ہے وہ کچھ لوازمات ہو, جس میں کہ کیچپ ہونا چاہیے, مایونیز ہونا چاہیے, یا پھر جو ہے وہ مسٹرڈ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ جو ہے وہ ایکسپیریمنٹ کریں اور اس کو گھر میں اپلائی کریں, اور افطاری میں کوشش کیا کریں. ٹھیک ہے, ایک کوشش کیا کریں کہ نئی نئی افطاری جو ہے وہ روزانہ آپ جو ہے وہ بنائیں. اور پرانی افطاریاں جو ہے وہ کھا کر ہم بھی بور ہو جاتے ہیں, گھر والے بھی بور ہو جاتے ہیں. تو کوشش کریں کہ روزانہ کوئی نئی چیز لے کر آئیں, جیسے کہ بھائی آج میں نے کوشش کی ہے. کل انشاءاللہ تعالی میں ملوں گا آپ لوگوں کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, اور کل ہم بنائیں گے ایک نئی ریسیپی ہوگی, اور وہ بنے گا ایک میٹھا. ٹھیک ہے, تو جب تک کے لیے اللہ حافظ.